अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ लीना शिगरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। आज ज़रा आपको हम एक लास्ट वीडियो में तो बता चुके थे कि सलमान सफदर साहब जिनको फ्रेंड ऑफ कोर्ट मुकर्रर किया गया था सुप्रीम कोर्ट की जानिब से और इमरान खान साहब के पास भेजा गया था जेल में उनकी लिविंग कंडीशंस के हवाले से रिपोर्ट पेश करने के लिए। जेल सुपरिटेंडेंट को तो अदालत की जानिब से अहकाम जारी हुए थे, लेकिन सलमान सफदर साहब को बतौर फ्रेंड ऑफ कोर्ट उनको भेजा गया था। और ये 2023 की रिपोर्ट जो है वो अदालत में चूंकि सबमिट हुई थी जब इमरान खान साहब अटक जेल में थे, और तब की कंडीशंस जो हैं वो उस रिपोर्ट में सारी दर्ज थी, तो लिहाजा उनकी एक ताज़ा तरीन रिपोर्ट के लिए सलमान सफदर साहब को भी एडिशनल अहकाम जारी किए गए थे। माइकस क्यूराई कहते हैं यानी कि अदालत के लिए जो एक मावन का किरदार अदा करते हैं केस से, वो फ्रेंड ऑफ कोर्ट जो है उनका केस से कोई ताल्लुक नहीं होता। वो केस में वकील भी नहीं है, जिस तरह से तोशाखाना फौजदारी केस में लतीफ़ कोसा साहब वकील थे, पिटिशनर थे। उनकी तरफ से ये इस्तदा की जा रही थी कि मुलाकात करवाई जाए, लेकिन सलमान सफदर साहब को फ्रेंड ऑफ कोर्ट के तौर पे भेजा गया और वो लाइक आई सेड के केस से उनका ताल्लुक नहीं था, लेकिन वो तमाम वहाँ की जो एविडेंसेस हैं, वहाँ के जो हालात हैं, जिन कंडीशंस में उनको रखा गया, उस हवाले से वो रिपोर्ट कल के रोज़ सबमिट कराएंगे। और ये कोर्ट का ऑर्डर मेरे पास मौजूद है, जिस ऑर्डर में तमाम चीज़ें मेंशन्ड हैं और ये भी कहा गया है कि कल द रिपोर्ट शैल बी सबमिटेड फॉर perusal इन चेम्बर्स बाय टुमारो नून, दैट इज 11 फरवरी 2026। सो कल ये सबमिट होगी रिपोर्ट और 12 तारीख तक ये जो केस है उसको मुलतवी कर दिया गया था। इमरान खान के लिए नया दरवाज़ा एक खुल गया है, और ये वो दरवाज़ा है जो इमरान खान साहब के लिए सलमान सफदर साहब के थ्रू जो है वो उनके ज़रिए खुला है, और इस दरवाजे की चाबी भी सलमान सफदर साहब के पास ही है। सो इस वक्त एज ऑफ नाउ सलमान सफदर अपीयर्स टू बी द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पर्सन फॉर पीटीआई आफ्टर इमरान खान साहब। अगरचे वो एक सियासी शख्सियत नहीं है, लेकिन ही इज़ अ थॉरो प्रोफेशनल, ज़बरदस्त वकील हैं, और वो जो कल के रोज़ रिपोर्ट जमा करवाने जा रहे हैं, सो उसी की बुनियाद पर कुछ होने या ना होने का फ़ैसला होगा। और लिहाजा ये वो दरवाज़ा है जो इमरान खान साहब के लिए अगरचे आज खुला ज़रूर है, लेकिन ये दरवाज़ा जो है वो पूरी तरह से खुलता है या थोड़ा खुल के बंद हो जाता है, ये अब कुछ आने वाले दिनों में जो है वो चीज़ें क्लियर होंगी सूरत हाल। आपको ये भी बताएंगे कि इस मुमकिन तौर पे इस रिपोर्ट पे क्या कुछ सामने आ सकता है, उस हवाले से ज़राए जो है वो हमें क्या बता रहे हैं, ये आपके सामने रखेंगे। लेकिन उससे पहले आज की एक रियल क्विक आपको ज़रा स्नैपशॉट देते हैं ऑफ व्हाट एग्जैक्टली हैपेंड। हमने आपको लास्ट वीडियो में बताया इनको भेजा जा रहा था, ये गए, मुलाकात कितनी लंबी रही, क्योंकि जब ये बाहर निकले तो रिपोर्टर्स ने इनका घेरा कर लिया, इनकी गाड़ी के पास आ गए। इन्होंने पहले ही जाने से पहले ही कह दिया था कि आज जितना मैं कम बोलूँ उतना बेहतर है, उतना मुनासिब होगा, मैं कम बोलूँ। सो चमगोइयाँ हो रही थी इस बात से लेकर के ये मीटिंग जो है वो तयशुदा थी, ऑर्केस्ट्रेटेड थी। ये किसी के अहकामात और किसी की अप्रूवल से जो है वो सलमान सफदर साहब का इंतखाब किया गया, उनका चुनाव किया गया था, क्योंकि हम जिस तरह आपको कह रहे हैं कि लतीफ़ कोसा साहब के ऊपर इनको एज़ अ तीसरा फरीक तरजीह दी गई और इनको भेजा जा रहा था। तो ऑलरेडी ये बाज़गश्त बहुत ज़्यादा थी, और हमारे कुलीग हैं दिल राजा साहब, उन्होंने तो ये बात भी कह दिया था कि ये बाहर आएँगे और ये सब अच्छा है कि रिपोर्ट देंगे। और उनके मुँह से ये भी बात निकल गई थी जब रिपोर्टर से सवाल किया कि उनकी कंडीशन कैसी है इमरान खान साहब की, तो उन्होंने कहा वो ठीक है। मतलब वो झुंझला के जिस तरह से बोला कि मतलब जान छुड़ाने के लिए कि वो ठीक है, और यही चीज़ रिपोर्ट होने लगी। और शेख वकास साहब जो कि पाकिस्तान तहरीक-इंसाफ के मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात हैं, उन्होंने लिखा अ, इमरान खान साहब ठीक हैं, इस तरह करके उन्होंने ट्वीट किया, डिलीट कर दिया। मेरे प्रोग्राम में थे, मैंने सवाल किया, मैंने कहा इतनी कन्फ्यूजन पैदा हो गई क्योंकि इनकी गुफ्तगू के बाद जो बुशरा बीबी की बहन है मरियम रियाज़, उन्होंने ट्वीट करके बताया कि ट्वीट भी देखें स्क्रीन पे मैं आपको दिखा रही हूँ, उन्होंने ट्वीट करके बताया कि इमरान खान साहब की जो अहलिया हैं बुशरा बीबी, उन्होंने आज ही अपनी फैमिली से जब उनकी मुलाकात हुई तो उन्होंने बातें जो सामने रखी उसमें ये बात सामने रखी कि इमरान खान साहब से आज ही बुशरा बीबी की मुलाकात हुई थी, और जो उनको इंजेक्शन भी आंख में लगा था उस इंजेक्शन से 10% भी कोई बेहतरी नहीं हुई है। आवर फैमिली मेट बुशरा इमरान खान टुडे। Khan Sahab had met her earlier today. She again expressed grave concerns about Imran Khan Sahab's health. His damaged eye has not improved even 10% after the injection. It is absolutely urgent that Imran Khan Sahab gets access to his personal doctors ASAP. फिर उन्होंने पीटीआई से रिक्वेस्ट कीजिए आप डिफरेंट फोरम्स कोर्ट्स और तमाम को रीच आउट करें। 10% भी यानी कि बेहतरी नहीं आई है। आज ही इमरान खान साहब से बुशरा बीबी की बहन बता रही है कि उनकी मुलाकात हुई,
اور اس کے بعد یہ تمام چیزیں سامنے آئی. علیمہ خان صاحبہ نے بھی بات کی، انہوں نے کہا جی عمران خان صاحب کو نظر نہیں آ رہا، بہت شدید کنسرنز، اور کافی روز سے ان کی آنکھ میں جو ہے وہ آنکھ بلری ہے، ویژن امپیکٹ ہوئی ہے. سو ایک کنسرنز اپنی جگہ پر موجود ہیں، اور یہ اس کنسرنز کے بیسس پہ کل سلمان صفدر صاحب جو ہے وہ رپورٹ میں کیا کچھ لکھ سکتے ہیں، کیا کچھ بتا سکتے ہیں، اس حوالے سے تک آنے سے پہلے میں آپ کو یہ بھی ضرور بتاتی چلوں کہ یہ جو 3 ساڑھے 3 گھنٹے کی کا ذکر کر رہے تھے سلمان صفدر صاحب اسی گفتگو میں، انہوں نے کہا میرے 3 ساڑھے 3 گھنٹے تک کی ملاقات ہوئی، اور نیچرلی وہ صرف باتیں انہوں نے نہیں کی ہوں گی، خان صاحب نے ہی ظاہر ہے ان کو مزید بھی کچھ بتایا ہوگا کہ بھئی ایسے سے ایسا کر دو، یہ ادھر سے ادھر ویسے کر دو، آگے پیچھے یہ کر دو. تو بہت ساری چیزیں عمران خان صاحب خود بھی بتا رہے ہوں گے، اور تم نے کیا کیا کرنا ہے، کیا نہیں کرنا ہے. سو it does seem like a possibility which could well be distant, اور آنے والے دنوں میں کوئی گراؤنڈ لیول ہو جائے گی کہ چلیں پھر یہ جو بنی گالہ کی پیش رفت یا جو بازگشت ہے اس حوالے سے کوئی پیش رفت نظر آئے، کیونکہ حکومت تو چاہتی ہے، حکومتی سرکلز میں یہ بار بار اور برملا بھی آ کے منسٹرز نے اس بات کا اظہار کیا کہ اگر تو ان کی طرف سے کوئی درخواست آتی ہے تو اس پہ ایک جو ہے وہ پیش رفت دکھائی دے سکتی ہے، اس پر عمل درآمد ہو سکتا ہے. پی ٹی آئی از ویری کلیئر، آلدو پبلکلی پی ٹی آئی سیز کہ نہیں، بالکل بنی گالہ کے لیے کوئی آپشن جو ہے وہ زیر غور نہیں ہے، نہ اس کے لیے ہم کوئی استدعا دیں گے. لیکن سپریم کورٹ کے بیچ میں اس میں پڑھنا، لائک آئی سیڈ 2023 کی اگر آخری وہ رپورٹ تھی، سپریم کورٹ نے اس میں انٹروین کر کے، اور سپریم کورٹ سے کیونکہ بہرحال پٹیشن تو یہ لے کے جا رہے تھے لیکن سپریم کورٹ حرکت میں نہیں آ رہی تھی، اچانک سے سپریم کورٹ نے، چیف جسٹس صاحب نے یہ احکامات، ان کو فرینڈ آف کورٹ جو ہے مقرر کر دینا، اور جو چیمگوئیاں تھیں وہ جو آرکسٹریٹ کرنے والی، کہ یہ سب کچھ طے شدہ ہے، کل رپورٹ بھی ایک طے شدہ پورے پلان کے مطابق سامنے آئے گی. سو رپورٹ میں کیا ہو سکتا ہے؟ رپورٹ میں آبویسلی عمران خان صاحب، مجھے لگتا ہے کہ سلمان صفدر صاحب جو ہے وہ اپنی رپورٹ میں لکھیں گے کہ ویسے تو اوور آل عمران خان صاحب کی صحت بالکل ٹھیک ہے، لیکن آنکھ کے حوالے سے جو خان صاحب نے ان کو بتایا وہ یہ ہے کہ ان کو تکلیف ہے، ان کی جو ہے ویژن میں تھوڑی بہت امپروومنٹ ضرور ہے، لیکن وہ چاہتے ہیں، ایک پروسیجر بھی آبویسلی ضرور ہوا ہے، لیکن جو ریکوری ہے اس سے خان صاحب اتنے مطمئن نہیں ہیں، اور اس کے لیے عمران خان صاحب ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ ان کے جو پرسنل ڈاکٹرز ہیں وہ جیل میں جا کے ان کو ایگزامن کریں، ان کو ان کا معائنہ کریں، اور ذاتی معالجین کے حوالے سے یہ وہ عدالت میں اس رپورٹ کے تھرو ایک درخواست وہ کریں گے کہ ان کی انیشل اسسمنٹ تو یہ رہی، لیکن عمران خان صاحب ڈیمانڈ کر رہے ہیں، اور وہاں پہ عمران خان صاحب کی جو تمام آنکھ سے متعلق جو ان کی کنسرنز ہیں وہ ابھی بھی موجود ہیں، لہٰذا ان کو جلد از جلد آئیدر شوکت خانم ہاسپٹل سے، یا پھر ایک تو ان کے ڈاکٹرز کا ایکسیس جو ہے وہ اس کو یقینی بنایا جائے، لیکن بٹ چونکہ فریکوینٹ ایک وزٹس درکار ہوں گے ان کی کنڈیشن کو لے کر، لہٰذا جو الشفا آئی ہاسپٹل ہے وہاں پر، یا اب یہ ذرائع ہمیں بتا رہے ہیں الشفا آئی ہاسپٹل یا شوکت خانم میموریل ہاسپٹل، اس کو سب جیل بنانے کی طرف بھی معاملات جائے جا سکتے ہیں، اور اینڈ چونکہ لائک آئی سیڈ کہ ایک فریکوینٹ وزٹ درکار ہوگا عمران خان صاحب کی ایک مسلسل ایک معائنے کے حوالے سے، ان کی ایگزامینیشن کے حوالے سے، سو لہٰذا دس ڈز میرٹ ہز شفٹنگ ٹو either of these hospitals، اور بنی گالہ والا جو ایک آپشن ہے اس کو بھی دیکھا جا سکتا ہے. اس پہ بہت بات ہو رہی ہے، اور بہت کوارٹرز سے یہ بات پش کی جا رہی ہے کہ بنی گالہ will be could be considered as an option. سلمان صفدر صاحب بہرحال جو لوگ سمجھ رہے ہیں کہ وہ بہت اچھا ہے کہ رپورٹ دیں گے، میرے خیال سے مریم ریاض کی اس ٹویٹ کے بعد یا ان تمام کنسرنز کے بعد جو علیمہ صاحبہ بھی سامنے رکھ رہی ہیں، اور ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے سلمان صفدر صاحب ہیں تو عمران خان صاحب کے وکیل اور انتہائی ایس لائر، وہ کبھی بھی اس قسم کی ایک سبا 6 کی رپورٹ نہیں دے سکتے، اور ملاقات بھی نیچرلی اسی لیے کروائی گئی ہے کہ باہر آ کے اس قسم کی رپورٹ سامنے آئے کہ یہ مسئلہ ہے اور یہ پرسسٹ کر رہا ہے یہ مسئلہ، اور چونکہ سلمان صفدر صاحب یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ میں ڈاکٹر نہیں ہوں، مگر خان صاحب نے یہ مجھے بتایا ہے، اور he will write all of that in the report، اور کہ یہ سب مسئلہ ان کو ہو رہا ہے، اور عمران خان صاحب جو ہے وہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ ان کے پرسنل ڈاکٹرز تک
जो है वो उनको उनके पास भेजा जाए, और उनका जो बॉडी मेटाबॉलिज्म है या उसका उसका भी उनको डॉक्टर्स को पता है, एंड पर्सनल डॉक्टर्स बहरहाल कुछ फैसला हो उनको आके देखें, एंड दे शुड बी अलाउड। तो अब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याया आफरीदी साहब के पास कोई वजह बाकी नहीं रह जाएगी कि माँ सवाए इसके कि वो इमरान खान साहब की दरख्वास्त अलाउ करें, और जो उनकी पर्सनल डॉक्टर्स हैं उनको मुआयना इमरान खान साहब का करने दिया जाए, और जो रिपोर्ट ज़ाती मौलजीन देंगे उसी की रोशनी में फिर ये फैसला होगा कि इमरान खान साहब को किधर मुंतकिल करना है। सो ये आने वाले दिनों में चीज़ें अब क्लैरिटी की तरफ आना शुरू हो जाएंगी, वेदर शौकत खानम हॉस्पिटल हैज़ टू बी डिक्लेयर्ड एज अ सब जेल, या अल शिफा आई हॉस्पिटल उनको मूव किया जाए, या फिर बनी गाला वाला ऑप्शन। सो इन आइदर केस दरवाज़ा तो इमरान खान साहब के लिए खुल गया है, और ये नेचुरली अगर इसमें हमें कल की इस रिपोर्ट की रोशनी में, और अगर सलमान सफदर साहब जिस तरह हम सब जानते हैं कि हैं तो वो बड़े कमाल लॉयर, वो अगर अपनी रिपोर्ट में इमरान खान साहब से मुतालिक उनकी आंख और उसमें शदीद तकलीफ से मुतालिक तो वो चीज़ें ज़रूर शिकायत सामने रखेंगे, और बतौर वकील चूँकि वो अपना काम बहुत अच्छी तरह से करने के आदी हैं, वो मुख्तलिफ पॉइंट्स का हवाला देकर अगर तो वो ये साबित करने में कामयाब हो जाते हैं कि खान साहब को वाकई एक इंटेंसिव केयर की ज़रूरत है, तो और उसी बेसिस पे उनके जो डॉक्टर्स हैं, पर्सनल डॉक्टर्स हैं, उनको वहाँ पर भेजा जाए, और फिर इवेंचुअली उनको वहाँ से मुंतकिल किया जाए किसी प्राइवेट हॉस्पिटल में, और वहाँ से उनका इलाज प्रॉपर करवाया जाए। तो दिस विल बी अ बिग विक्ट्री फॉर इमरान खान। हम ज़रा अब आपको बताते हैं कि एक और इमरान खान साहब की इस विक्ट्री जो नज़र आएगी, उसके साथ-साथ ही ऑलरेडी उनका जो वर्कर है, उनका जो हैंड पिक्ड सीएम है, सोहेल आफरीदी, उसके लिए भी आज एक विन विन सिचुएशन नज़र आ रही है। वो विन विन सिचुएशन क्या है कि अब सोहेल आफरीदी की टर्फ पर हमें तमाम प्लेयर्स नज़र आ रहे हैं, उसी की टर्फ पर आके अब तमाम प्लेयर्स जो है वो उसी के मौक़िफ़ पर आके एग्री कर चुके हैं, उसी की लाइन पर आ चुके हैं। और वो कैसे कि आज एक अहम सतह का, आला सतह का इजलास हुआ, जिसमें कोर कमांडर पेशावर भी थे, जिसमें वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी थे, सीएम साहब तो थे ही थे, लेकिन ये हेडक्वार्टर्स कोर हेडक्वार्टर्स में हो रहा था ये इजलास हुआ, और वहाँ पर जो तमाम जो सिविल और जो मिलिट्री क़यादत के जो अफसरान थे वो वहाँ पर उसमें मौजूद थे उस मीटिंग में। दिस वाज़ अगेन अ फ़ॉलो अप। आपको पता है प्रोविंशियल एपिक्स कमेटी की जो मीटिंग हुई है चंद रोज़ कबल, उसी का ये एक फ़ॉलो अप था। उससे मुतालिक आपको ज़रा हम अब अपडेट्स देते हैं, बड़ी हमारे पास एक्सक्लूसिव इन्फॉर्मेशन है, और उस इन्फॉर्मेशन को आपके साथ शेयर करते हैं कि उसमें जो सरप्राइज़ पैकेज था खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के लिए, वो ये था कि जो सिक्योरिटी इदारे हैं उन्होंने मालाकंड से अपनी फ़ोर्स निकालने का फ़ैसला किया है, क्योंकि वहाँ के हालात जो है वो कहते हैं कि अब पुलिस जो है वो कंट्रोल कर सकती है, वहीं पर सारी चीज़ें जो है मैनेज होंगी, और जो ट्रबल्ड एरियाज़ हैं यानी कि बॉर्डर के साथ-साथ के जो एरियाज़ हैं वहाँ पर स्ट्रेंथ बढ़ाई जाएगी, लेकिन मालाकंड का स्पेशली ज़िक्र करते हुए कहा गया है कि वहाँ से फ़ोर्स निकाल ली जाएगी, वहाँ से रिमूव कर दी जाएगी। इसके अलावा और जो फ़ैसले होंगे वो अवाम को एतमाद में लेकर होंगे। सोहेल आफरीदी भी यही कहता रहा कि अवाम के साथ, जो अवाम सबसे बड़ा स्टेक होल्डर है, ताकत का सरचश्मा है, अवाम की रज़ामंदी के बगैर कोई फ़ैसला ना हो। सो अब डिसाइड ये हुआ है कि एक तो ये फ्रीक्वेंट इजलास बुलाए जाएंगे, एक कोऑर्डिनेशन को मज़ीद मुसलसल एक तसलसल के साथ जारी रखने के लिए फ्रीक्वेंट ये मीटिंग्स होंगी, और जो लास्ट मीटिंग हुई थी एपेक्स कमेटी की उसमें भी बज़ाहिर तो नज़र यही आया कि उसके बाद इसकी कंटिन्यूएशन पे जोर दिया गया, और अभी भी कुछ मीटिंग्स होंगी टिल वी सी द मेन एपेक्स कमेटी मीटिंग व्हिच विल बी चेयर्ड बाय प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब। अच्छा, इसके साथ-साथ ही आपको बताएँ मोस्टली फाइनेंशियल मैटर्स जो है वो सामने रखे गए, माली वाजबात पर उनको ब्रीफ किया गया। प्रिंसिपल एग्रीमेंट हुआ कि जो लोग अपने इलाके, कारोबार जिन्होंने छोड़े भी हैं, उन तमाम जो अफेक्टेड एरियाज़ हैं, तो उनको कैसे कॉम्पेंसेट किया जाएगा, उनको लोन्स दिए जाएँगे, फ्री लोन्स दिए जाएँगे, उनको तनख्वाह के बराबर उनका एक उनकी कॉम्पेंसेशन के लिए अलाउंस वगैरह के कुछ हवाले से मुतबादिल उनको क्या दिया जाएगा, जिनके रोज़गार भी इस वक़्त हॉल्ट पे नज़र आ रहे हैं, ख़त्म हुए हैं। सो ये भी बताया गया कि भई वफ़ाकी हुकूमत जो है वो तो उसकी खुद भी पोज़ीशन बहुत कमज़ोर सी है। सो वफ़ाकी हुकूमत अब ऐसे में सूबे और वफ़ाक जो है वो किस तरह से एक-दूसरे को कॉम्प्लीमेंट कर सकते हैं, जहाँ पर सूबा हेल्प कर सकता है, सूबा खुद करेगा,
جہاں پہ وفاق جو ہے جو واجبات رہتے ہیں وہ اس کے حوالے سے اس کو انشور کرے گی. سو یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ سامنے آئیں اور مالی مسائل جو ہے وہ سامنے رکھے گئے اور یہ بھی ڈیسائیڈ کیا گیا کہ اب یہ مسلسل جو ہے وفاق کے ساتھ بھی ان کو بٹھائیں گے اور یہ چیزوں کو آگے لے کر بڑھا جائے گا. شائن بات یہ ہے کہ فائنلی انکلوژن پہ فوکس کیا جا رہا ہے. خیبر پختونخوا کا گلہ یہی تھا اس صوبے کا کہ اس کو کسی بھی چیز میں انکلوڈ نہیں کیا جاتا, اس کی اونرشپ نہیں لی جاتی, اس کے ساتھ جو وفاق کا ایک سلوک ہے وہ سوتیلی ماں جیسا ہے, اس کو بالکل ایلینیٹ آئسولیٹ کر کے رکھ دیا گیا تھا اس صوبے کو. سو اب باقاعدہ اور اہم اعلانات میں پی ایس ایل کے میچز کا پشاور میں انعقاد ہونا, پی ایس ایل میچز پشاور میں ہوں گے اور ساتھ ساتھ جو پشاور زلمی ہے یعنی کہ ہوم گراؤنڈ ان کا پشاور میں ہوگا, عمران خان اسٹیڈیم بتایا جا رہا ہے, اور جو ٹرافی کی جو کے حوالے سے روڈ شوز پورے خیبر پختونخوا صوبے میں ہوں گے. سو باقاعدہ اب خیبر پختونخوا کی وہ جو اونرشپ ہے وہ وفاق جو ہے وہ نظر آ رہا ہے کہ فائنلی اس کو انکلوڈ کیا جا رہا ہے. اور بات بار بار اسی بات پہ فوکس کیا جاتا تھا کہ انکلوزیوٹی جو ہے وہ بڑی ایکسکلوزیو ہو گئی ہے. ویلکم ڈیولپمنٹس آج ہمیں نظر آ رہی تھی اس انگیجمنٹ کے طور پہ بھی, اس اجلاس کے بھی طور پہ. چیف جسٹس صاحب کے سپریم کورٹ کا ان کو فرینڈ آف کورٹ کے طور پہ عمران خان صاحب سے ملاقات کے لیے بھیجنا, کچھ نہ کچھ آن بگر کینوس اگر آپ دیکھیں تو چیزیں کچھ ہمیں کسی کوئی سمت اختیار کرتے ہوئے دکھائی دے رہی ہے. پرہیپس کے بیک چینل بہت کچھ چل بھی رہا ہوتا ہے اور جس کی وجہ سے یہ آپ کو چیزیں سرفیس پہ آنا شروع ہونا یا نظر آنا شروع ہو جاتی ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہی پی ٹی آئی کے اندر کی جو لڑائی ہے وہ تو بڑی آؤٹ آف کنٹرول ہوئی ہوئی ہے. وہ آپ کو جنید اکبر صاحب کے فارم میں نظر بھی آ گیا تھا کل. سہیل آفریدی صاحب سے متعلق ذرائع ہمیں بتا رہے ہیں کہ جی جو کچھ وہ باہر بولتے ہیں وہی رویہ ان کا اندر اس قسم کے اہم اجلاس میں بھی ہوتا ہے. ان کے اندر کوئی چینج نہیں آتی. وہ جو لوگ یہ تاثر دینے کی کوشش کرتے ہیں کہ جی وہ کمپرومائز کر گیا, وہ اچھا بچہ بن گیا ہے, وہ جس طرح باہر ہے وہ اسی طرح سیم ویسا ہی وہ اندر ہے. اور ان کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ وہ ایشوز کو بہت اچھی طرح انڈرسٹینڈ کرتے ہیں. جہاں پر ان کی نالج نہیں ہوتی, مطلب فائنینشیل میٹرز میں اگر ان کو معاونت کی ضرورت ہے, اسسٹنس کی ضرورت ہے, تو وہ وہاں پر ان پٹ جو ہے وہ سیکھ کرتے بھی ہیں, وہ ان پٹ جو ہے اس کو کنسیڈر بھی کرتے ہیں. اور سہیل آفریدی صاحب جو ہے ہی ٹیکس ہز ٹائم ٹو ٹیک ڈیسیشنز. تو بہت ہی تحمل کے ساتھ کمپوز وے میں وہ آگے چل رہے ہیں. اور یہ بھی آج ہمیں ذرائع نے بتایا کہ کوئی بات نہیں ہوئی آج سائیڈ لائنز پہ بھی, ایون محسن نقوی یا دیگر سے کسی سے بھی کوئی ایسی عمران خان صاحب سے متعلق بات نہیں ہوئی. اور سہیل آفریدی صاحب کے قریبی ذرائع ہمیں بتاتے ہیں کہ سہیل آفریدی صاحب تک سے یہ سوال بھی پٹ ان کیا گیا تھا کہ آپ نے کیوں نہیں عمران خان صاحب سے ملاقات کے لیے کچھ بات کی آج کے اس اجلاس کے سائیڈ لائنز پہ. تو انہوں نے کہا میں ان سے کیوں یہ بات کروں, یہ میرا حق ہے عمران خان صاحب سے ملنا, ان کی فیملی کا حق ہے, ان کی پارٹی قیادت کا حق ہے, ان کے لائرز کا حق ہے, ہمیں کیوں ان سے یہ بات بولنی پڑے گی. سہیل آفریدی صاحب کے یہ الفاظ ہیں جو ان کے قریبی ذرائع ہم تک بتا بھی رہے تھے اور ہم تک خبریں پتہ چل بھی جاتی ہیں. تو آخر میں جاتے جاتے ایک خبر آپ کو ضرور دینی ہے, وہ مریم نواز صاحبہ بلوچستان کا دورہ کری تھی آج وہ, اور بلوچستان کی سیکیورٹی فورسز کے لیے انہوں نے 10 ارب روپے کا اعلان کیا ہے. اس پورے وزٹ کو میں اس طرح سے دیکھتی ہوں کہ مریم صاحبہ اپنے آپ کو ایز اے نیشنل لیڈر اب پیش کر رہی ہیں. آپ کو پتہ ہے باہر کے وہ دورے بھی کری تھی, وہ اپنے آپ کو ایز پرائم منسٹر اب باقاعدہ شو کرنا چاہتی ہیں. اب وہ اس موڈ میں نظر آ رہی ہیں کہ جہاں پہ وہ ایک نیشنل لیڈر کے طور پہ اپنے آپ کو پیش کریں, ناٹ جسٹ کنفائنڈ ٹو پنجاب. وہ بلوچستان میں جا کے بلوچستان کے لیے 10 بلین اناؤنس کر رہی ہے. اچھا وہاں پر جا کے بھی انہوں نے گفتگو میں فتنہ کیا, انہوں نے ڈیلیبریٹلی سیاسی انہوں نے گفتگو سے وہ ظاہر ہے گریز تو نہیں کرتی. انہوں نے کہا یہاں پہ فتنہ نہیں ہے لیکن یہاں پر فتنہ الخوارج ہیں. اب ان کو کوئی بتائے کہ بلوچستان میں تو فتنہ الہندوستان زیادہ ایکٹیویٹیز میں ملوث ہے. یہ فتنہ الہندوستان ان کا نام لینا کیوں, اس میں کوئی آپ کو یا آپ کی زبان جو ہے وہ لڑکھڑا رہی تھی. آپ کو تو برملا اس کا نام لینا چاہیے تھا جو فتنہ الہندوستان وہاں پر تباہیاں کر رہے ہیں بلوچستان میں, جس طرح سے لوگوں کو مار رہے ہیں. ہندوستان صرف اس وجہ سے کہ آپ کے بہت اچھے ٹرمز ہیں, مودی جی جو ہے وہ رائیون ڈائریکٹ آتے ہیں شادی اٹینڈ کرنے کے لیے, ان کو ساڑی اور وہ عام ڈپلومسی نظر آ رہی ہوتی ہے ہمیں. وہ جو جندل ہے وہ اس کے حوالے سے بھی ایک اچھے مراسم آپ لوگ کی فیملیز کے ہیں. فتنہ الہندوستان کہنا میرے نہیں سمجھ آئی کیونکہ فتنہ الخوارج بلوچستان میں ان کی پریزنس نہیں ہے. فتنہ الہندوستان وہاں پر موسٹلی ہمیں تباہیاں یا ایکٹیو وہاں پر نظر آتے ہیں سرگرم, اور ان کے تھرو ہی یہ تمام کاروائیاں
करवाई जाती हैं, जिसके मोस्टली एविडेंसेस भी मौजूद हैं। लेकिन मरियम साहिबा अपने आप को जो एज अ नेशनल लीडर या प्राइम मिनिस्टरशिप की तरफ अब वो देख रही हैं, और उसके लिए पूरे ग्राउंड सेट किए जा रहे हैं। तो चाचू के साथ ये बड़ी ज्यादती है। चाचू के लिए जो है ये एक परेशानी का मोमेंट ज़रूर होना चाहिए, परेशानी का बायस ये ज़रूर होना चाहिए। चाचू जो कि कल के रोज़ वो विज़िट करेंगे साने तरलाई इमाम बारगाह के जो विक्टिम्स की वो जो लवाहिकीन हैं, फैमिलीज़ हैं, उनके साथ जाके मुलाकात करेंगे, वो वहाँ पर जाएँगे। और जब वो वहाँ पर जाएँगे तो नेचुरली आपको पता है पूरे एरिया में किस तरह से सिक्योरिटी और वो तमाम इंतज़ामात और वो सब किए जाएँगे। सो इनकी मूवमेंट भी, एक तो बड़े देर से उनको ताख़ीर से वो उठ रहे हैं, अ, फ़ौरी तौर पे उनको वहाँ पर उसकी दाद-रसी के लिए पहुँचना चाहिए था इन लोगों को। लेकिन उन लवाहिकीन से बहरहाल शहबाज़ शरीफ साहब ने डिसाइड किया, लेट्स सी वो कल जाते हैं कि नहीं, लेकिन उनसे मुलाकात करेंगे। ये शहबाज़ शरीफ साहब को भी अच्छी तरह अंदाज़ा होगा कि जिस दिन ये तमाम लोग जो हैं वो तड़प रहे और बिलख रहे थे जब अपने प्यारों की लाशें उठा रहे थे, तो उन्हीं की भतीजी जो है वो पंजाब में बसंत में की उन रौनकों में सब खोए हुए थे, और उनकी पार्टी जो है, उनके अपने भाई जो हैं वो खुद भी बसंत मना रहे थे। सो ये तमाम वो मनाज़िर हैं जो कभी आपके ज़हनों से नहीं निकल सकेंगे, कभी तारीख़ से आप इसको कभी डिसएसोसिएट नहीं कर सकेंगे। हमेशा ये एक्शंस जो हैं वो याद रखे जाएँगे, कभी अनडू नहीं कर सकेंगे, और ये एक बहुत ही एक विकेड चेहरा के तौर पे आपका याद रखा जाएगा, कि जब आपके मुल्क जो है वो आधा जल रहा था, जब आधा तड़प रहा था, लोग बिलख रहे थे, लोग पिट रहे थे, तो वहाँ पर आपके पंजाब में क्या कुछ हो रहा था। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, फीडबैक, सजेशन ज़रूर आगाह कीजिए।